दोस्तों, ये दुनिया तकलीफ और मुसीबतों का घर है। इंसान को कदम कदम पर बेपनाह मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। खास तौर पर परदेश में रहने वाले परदेसी जो घर बार को छोड़कर परदेश में रोजी कमाने की खातिर गए होते हैं, इन्हें अपने बीवी बच्चों की खातिर वो सहना पड़ता है जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। परदेशियों की आधी जिंदगी परदेश में गुजर जाती है। जब वो घर की जानब लौटते हैं तो इन्हें नाफरमान औलाद का सामना करना पड़ता है। इसकी बड़ी वजह बच्चों को अपने वालिद की आदत नहीं होती। बाप हमेशा अच्छे और बुरे रस्तों से वाकिफ होते हैं, इसलिए वो औलाद को समझाने की कोशिश करता है, मगर औलाद वालिद को छोड़कर आसमान को छूने की बातें करती है। मगर वालिद की बातों पर अमल ना करने की वजह से कोई भी आदमी कामयाब नहीं हो सकता। असद जब सऊदी अरब आया तो उसके 3 बच्चे थे। 4 बहनों की शादी की जिम्मेदारी उस पर आयद थी। जब वो घर से सऊदी अरब आया तो घर में फाकों के अलावा कुछ भी नहीं था। उसने सऊदी अरब में दिन रात एक कर दी। 4 बहनों की शादी की। उसके बच्चे आला स्कूल में पढ़ते, जिसकी वजह से घर के अखराजात पूरे करते करते उसे 15 साल का अरसा हो गया, मगर वो वापस ना जा सका। उसकी बीवी ने उसे कई बार वापस आने का कहा, मगर वो बीवी को ये कह देता, ये मेरा आखिरी साल है, बस थोड़े से पैसे जमा हो गए तो वापस आकर कोई कारोबार शुरू करूंगा। असद एक सऊदी के यहाँ काम करता था। सऊदी का सहरा के अंदर एक बहुत बड़ा महल बन रहा था। ये मोबाइल का जमाना नहीं था, बल्कि उस वक्त खत लिखे जाते थे। सऊदी कफील ने अपने यहाँ काम करने वाले सब लोगों को खरूज लगा दिया। सब लोगों को उनके एग्रीमेंट दे दिए। असद एक सादा इंसान था। वो हमेशा दूसरों की इज्जत और एहतराम करता था। दोस्तों, असद को सऊदी अरब में रहते हुए 15 साल हो गए, मगर इस दौरान वो एक बार भी हज या उम्रा अदा ना कर सका। कंपनी ने उसे अगले दिन की टिकट लेकर दी। उसकी ख्वाहिश थी वो एक बार बैतुल्लाह का तवाफ कर ले, अल्लाह के घर को देख ले। आज वो बहुत खुश था कि वो अल्लाह के घर जा रहा है। कंपनी का एक ड्राइवर उसे हरम के गेट पर छोड़ आया। असद जब हरम के गेट पर उतरा तो वो बच्चों की तरह रोने लगा। वो रोते हुए कहने लगा, ऐ मेरे रब, मुझे तेरे घर में आने में 15 साल लग गए। मेरे दिल में तेरे घर को देखने की बड़ी चाहत थी, मगर खानदान की मजबूरियों ने मुझे यहाँ आने ना दिया। उसकी जुबान पर ये अल्फाज जारी थे और वो काबा की जानब बढ़ रहा था। जब उसकी पहली नजर काबा पर पड़ी, वो वहीं सजदे में गिर गया। वो इस कदर ज़ारो कुतार रो रहा था कि वो कई दफा बेहोश होते होते रह गया। इतने में एक शुरते ने पानी पिलाते हुए उसे हौसला दिया। फिर उसने उम्रा मुकम्मल किया। इसके बाद बैतुल्लाह के करीब आकर बैठ गया। वो अल्लाह तबारक व तआला से ढेरों दुआएं मांग रहा था। रात के 4 बजे की उसकी जद्दा से लाहौर की फ्लाइट थी, इसलिए वो अपना ज्यादा से ज्यादा वक्त बैतुल्लाह में गुजारना चाहता था। वो काफी देर अल्लाह तबारक व तआला की हमदो सना करता रहा। फिर वो कुछ देर आराम करने के लिए बाबे अब्दुल्ला की बिल्डिंग में आ गया। इतने में एक पाकिस्तानी उसके पास आकर बैठ गया। उस आदमी ने असद से पूछा, तुम्हारा ताल्लुक पाकिस्तान में किस इलाके से है? असद ने उसे बताया कि मेरा ताल्लुक लाहौर के नजदीक पतोकी से है। वो आदमी बताने लगा, मैं भी पतोकी का रहने वाला हूँ। तुम्हारे गांव के साथ ही मेरा गांव है। उसी जगह बैठे बैठे दोनों के दरमियान दोस्ती हो गई। तहज्जुद का वक्त हो गया। असद उस आदमी को कहने लगा, ये मेरा बैग है, मैं वजू करके वापस आता हूँ। चनाचे असद वजू करके जब वापस आया तो उसके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वो आदमी उस जगह मौजूद ना था। असद ने उस आदमी को ढूंढना शुरू कर दिया। शायद वो किसी जगह पानी पीने के लिए गया हो, मगर वो आदमी असद को किसी भी जगह ना मिला। असद के बैग में 10,000 रियाल थे, जो उसकी 8 माह की तनख्वाह थी। इसके अलावा उसका पासपोर्ट और कागजात भी उसी में मौजूद थे।
اسد کی حالت خراب ہونے لگی۔ اس نے اسے پورے حرم میں ڈھونڈا مگر وہ اسے کسی بھی جگہ نہ ملا۔ اب مایوسی، ناکامی اور تھکن سے اس کا برا حال تھا۔ اس کا گلا خشک ہو چکا تھا۔ اسد کی 8 مہینے کی کمائی کعبہ کے سامنے چوری ہو گئی۔ وہ کعبہ کے سامنے والی سیڑھیاں اترنے لگا تو اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کی ٹانگوں میں جان نہیں ہے۔ وہ ریلنگ کو پکڑ کر سیڑھیاں اتر رہا تھا۔ بیگ ملنے کی امید ختم ہو چکی تھی۔ وہ 15 سال کے بعد گھر واپس جا رہا تھا۔ وہ انتہائی گھبرایا اور پریشان تھا۔ اچانک اس کے دل میں خیال آیا، تو اللہ کے گھر میں کھڑا ہے، تو کس وجہ سے پریشان ہے؟ اللہ کے گھر میں تو ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ چنانچہ وہ سیڑھیوں کی ایک سائیڈ پر کھڑے ہو کر دعا کرنے لگا، اے میرے رب، میں 15 سال کے بعد گھر واپس جا رہا تھا، تیرے حرمت والے گھر میں میرا بیگ چوری ہو گیا۔ اس بیگ میں میری 8 ماہ کی تنخواہ تھی، اس میں میرے کاغذات اور پاسپورٹ تھا۔ اے میرے رب، میں کیا کروں؟ تو ہی میرا بیگ مجھے واپس دلوا سکتا ہے۔ تیرے آگے کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے۔ تو کن کہے تو ہر چیز ممکن ہو جاتی ہے۔ وہ یہ دعائیں مانگ رہا تھا اور ساتھ ساتھ کعبہ کو بھی دیکھ رہا تھا۔ اتنے میں اسد کو کسی کی ٹکر لگی۔ اگر اس نے ریلنگ کو پکڑا نہ ہوتا وہ گر جاتا۔ چنانچہ وہ نیچے بیٹھ گیا۔ اس نے دیکھا اس کا بیگ پڑا ہے۔ اسد نے بیگ کو کھول کر دیکھا تو اس میں تمام چیزیں موجود تھی۔ وہ آنسوؤں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا۔ رات کے 12 بجے کا ٹائم تھا۔ فلائٹ کو گزرنے میں 4 گھنٹے باقی تھے۔ اس نے آخری بار کعبہ کو دیکھا اور دعا کی، یا اللہ مجھے صحیح سلامت ایئرپورٹ پر پہنچا دینا۔ چنانچہ وہ حرم سے باہر نکلا، گاڑی کو تلاش کرنے لگا۔ وہ اسی پریشانی میں کھڑا تھا کہ ایک سعودی آیا۔ اس نے اسد کو جدہ کا کہہ کر بیگ کو گاڑی میں رکھ دیا۔ اس نے اسد کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ چنانچہ اسد اس کی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ اسد گاڑی میں بیٹھ کر رو رہا تھا کہ آج میرے رب کی وجہ سے میں گھر واپس جا رہا ہوں، ورنہ پتہ نہیں کیا ہوتا۔ وہ گاڑی والا کہنے لگا، میرے بھائی تم کس وجہ سے رو رہے ہو؟ اسد نے اس کو بتایا کہ وہ 15 سال سے گھر نہیں گیا۔ خانہ کعبہ کے اندر اس طرح اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا۔ سعودی یہ سن کر چونک گیا۔ اس کی زبان سے اللہ اکبر جاری ہو گیا۔ وہ کہنے لگا، میں پارکنگ میں گاڑی کھڑی کر کے سو رہا تھا۔ میں نے خواب میں دیکھا کوئی مجھے کہہ رہا تھا، ایک بندہ حرم کے گیٹ کے باہر کھڑا ہے، اسے جدہ کے ایئرپورٹ پر پہنچا دو۔ چنانچہ میں جلدی سے وہاں پہنچا۔ میں نے اس جگہ تمہیں پریشان پایا۔ مجھے یقین تھا وہ تم ہی ہو جس کے بارے میں مجھے حکم ملا ہے۔ تم اللہ کے نیک بندے ہو، اللہ تم سے راضی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے گاڑی کی سپیڈ بڑھا دی۔ چنانچہ 40 منٹ کے اندر ڈرائیور نے اسد کو جدہ ایئرپورٹ پر پہنچا دیا۔ اسد گاڑی سے اتر کر سعودی کو کرایہ دینے لگا تو اس نے لینے سے انکار کر دیا۔ سعودی کہنے لگا، میرے بھائی اللہ تمہیں پسند کرتا ہے، تیرے ذریعے اللہ نے مجھے پسند کیا ہے۔ سعودی نے اپنی جیب سے 5000 ریال نکال کر دیے، پھر کہنے لگا، یہ میرے بھائی کے بچوں کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ